आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, यहूदी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक ढूंढने के लिए इस कदर वक्त, मेहनत और पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं? इसका जवाब बहुत हैरत अंगेज और परेशान कर देने वाला है। यहूदियों ने जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक पर कब्जा कर लिया तो उन्होंने कब्र खोलकर तस्दीक करने का सोचा। कब्र खोलने पर उनको क्या नजर आया जिसने यहूदियों की चीखें निकलवा दी और वो अपने तमाम मंसूबों में नाकाम हो गए। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इसका जवाब देंगे कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र कहां पर है और यहूदी उनकी कब्र मुबारक में से क्या हासिल करना चाहते हैं और मुसलमानों के साथ इनकी कब्र पे यहूदियों का क्या झगड़ा है। प्यारे दोस्तों, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इसराइल के सबसे पहले पैगंबरों में से थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के आखिरी में से पहले नंबर वाले बेटे थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आखिरी बीवी की औलाद में से थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 10 भाई सौतेली माओ से थे और एक भाई सगा था जो उनकी अपनी माँ के जिस्म से पैदा हुआ और उनका नाम हजरत बिन्यामीन था। इनके बड़े भाई का नाम यहूदा था जिसकी वजह से इनकी कौम को यहूदी कहा जाता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम वो पैगंबर हैं जिनका लक़ब इसराइल था और उनकी ही मुनासबत से यहूदी बनी इसराइल भी कहलाते हैं। प्यारे दोस्तों, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अपनी सारी औलाद के साथ मौजूदा फलस्तीन, जिसको इस जमाने में कनान कहा जाता था, वहाँ रहायश पजीर थे। फितरती हसद और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के लाड और प्यार की वजह से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाइयों ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक वैरान कुएं में डलवा दिया, जहाँ से उनको एक तजारती काफिले ने बचाया और उनको अपने साथ ले जाकर मिस्र में बतौर गुलाम फरोख्त कर दिया। ये सारा किस्सा कुरान मजीद में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मंसूब सूरत यूसुफ के नाम से मंसूब है। मिस्र में बतौर गुलाम फरोख्त होने के बाद मुख्तलिफ मराहिल, कैद और गुलामी के दौर से गुजरते हुए हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बिल आखिर मिस्र के वजीर खजाना बन गए और उनको अल्लाह तबारक व तआला ने नबूवत भी अता फरमा दी। इसके बाद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद और भाइयों को भी अपने पास बुला लिया और अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्मत में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बेइंतहा मोहब्बत भी भर दी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत ही खूबसूरत थे और उनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुस्न के आधे हुस्न के बराबर हुस्न अता किया गया था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जब वफात हुई तब वो मौजूदा मिस्र में ही रहायश पजीर थे और उनको वहां पर ही दफन किया गया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तदफीन पे उनके अकीदतमंदों उम्मतियों के दरमियान इख्तलाफ पैदा हो गया, क्योंकि हर एक की ख्वाहिश थी कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तदफीन उन्हीं के इलाके में हो ताकि उनकी बरकत हासिल कर सकें। और आखिरकार एक शख्स की तजवीज पे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरियाए नील के दरमियान में संगे मरमर के ताबूत में रख कर दफन कर दिया गया ताकि इनकी बरकत दरियाए नील के सबब पूरे मिस्र में हर जगह पहुंच सके। ऐसे ही वक्त गुजरता गया और जब बनी इसराइल के यहूदियों के सबसे बड़े पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को माबूस किया और उन्होंने बनी इसराइल को लेकर मिस्री फिरौन की हुकूमत से फरार होना चाहा और समंदर के किनारे पहुंच गए, तो उस वक्त बनी इसराइल के लोगों ने कहा कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से एक वादा लिया था कि जब कभी भी बनी इसराइल मिस्र से फलस्तीन वापस जाएं तो उनके ताबूत को साथ लेकर जाएंगे। इस वक्त बनी इसराइल में से कोई शख्स भी नहीं जानता था कि ताबूत कहां दफन है, क्योंकि इस दौरान कई जमाने गुजर चुके थे। लोग हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र के निशान मुबारक को भूल चुके थे। तहकीक करने पर मालूम हुआ कि एक बुढ़िया जो इस बारे में जानती है, इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने एक शर्त रखी कि उसको जन्नत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कुर्ब नसीब हो और उसका वादा पूरा किया जाए तो तब ही ताबूत की जगह को बताएगी, जिस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस पर गुस्सा किया, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर उनकी शर्त को तस्लीम कर लिया। यूं उस बुढ़िया की मदद से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का वो ताबूत हासिल किया गया जो संगे मरमर का एक बहुत ही खूबसूरत ताबूत था। इसको लेकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फलस्तीन आए। इसके बाद तारीख में इस चीज का जिक्र नहीं मिलता कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस ताबूत को फलस्तीन में कहां दफन किया गया है। अगर हम मौजूदा मामले की तरफ आए तो फलस्तीन में एक शहर है जिसका नाम नाबलस है। इस शहर पे कब्जे के लिए यहूदियों और फलस्तीनियों के दरमियान 50 साल तक लड़ाई रही और तकरीबन 20 साल पहले यहूदियों ने नाबलस पर कब्जा कर लिया। इस शहर पे शदीद लड़ाई की एक वजह यह भी थी कि इस शहर में एक मजार है जिसके बारे में यहूदियों का अकीदा है कि वो मजार हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का है और इस पे मुसलमानों का कहना है कि ये एक
مسلمان بزرگ کا مزار ہے جن کا نام بھی حضرت یوسف علیہ السلام کے نام پہ یوسف ہی تھا۔ جب یہودیوں نے اس شہر پر قبضہ کر لیا اور وہ مزار یہودیوں کے قبضے میں آ گیا تو انہوں نے اس بات کی تسلی کرنے کے لیے کہ کیا یہ واقعی ہی حضرت یوسف علیہ السلام کا مزار ہے، اس کی کھدائی کرنا چاہیے۔ کھدائی پر ان کو جس قدر حیرت انگیز اور خوفناک حالت کا سامنا کرنا پڑا، اس نے یہودیوں کی ہمت کو ختم کر دیا اور ہر بار کھدائی پر کسی نامعلوم جگہ سے خوفناک سانپ نکل آتا جس کو یہودی پوری کوشش کے باوجود نہیں مار سکے۔ اسی وجہ سے ہار مانتے ہوئے یہودیوں نے خود کو اس کام سے روک لیا، کیونکہ وہ اس پر 50 سال تک جنگ لڑتے رہے تھے، اس لیے انہوں نے اس معاملے کو یہیں پر دبایا اور کوشش کی کہ کھدائی کی تفصیلات باہر نہ آ سکے، کیونکہ ان کی ناکامی پہ پوری دنیا میں یہودیوں کا مذاق بن سکتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہودیوں نے ماہرین ارضیات کی خدمات بھی حاصل کی، جنہوں نے قبر کی مٹی کے نمونے لے کر بتایا کہ یہ قبر ہزاروں سال پرانی نہیں بلکہ 200 سے 250 سال پرانی ہے۔ اس سے مسلمانوں کے دعوے کی توثیق ہوتی ہے کہ یہ قبر واقعی ہی مسلمانوں کے کسی بزرگ کی قبر ہے، کیونکہ یہودی اس پہ بے پناہ سرمایہ اور جانیں قربان کر چکے تھے، اس لیے انہوں نے اس کو حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کے نام سے ہی مشہور کیا اور یہاں پر تورات اکیڈمی بنائی جہاں پہ ان کے بچوں کو تورات سکھائی جاتی تھی۔ بعد میں انہوں نے اس مزار پہ ایک فوجی چوکی بنا دی، کیونکہ ان کا عقیدہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کی برکت سے وہ ہر جگہ میں فتح حاصل کریں گے۔ یہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کے بارے میں بھی یہودیوں کا یہ عقیدہ ہی دراصل یہودیوں کے لیے کشش کا باعث ہے کہ اسی وجہ سے انہوں نے اس قدر لمبی اور طویل جنگ لڑ کے اس علاقے کا کنٹرول حاصل کیا، لیکن پھر بھی یہ اپنے مقصد میں ناکام رہے۔ اس وقت پوری دنیا میں یہ کسی کو بھی معلوم نہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے فلسطین واپسی پہ کس جگہ پہ حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت کو دوبارہ دفن کیا تھا۔ یہودی اپنے تابوت سکینہ کی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک کو بھی تلاش کر رہے ہیں تاکہ ہر میدان میں اپنی فتح کو یقینی بنا سکیں۔ تابوت سکینہ جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جبہ، ان کی دستار مبارک اور ان کے نالین مبارک اور دیگر انبیاء اکرام کی نشانیاں بھی محفوظ ہیں، وہ بھی یہودیوں کے لیے عقیدے کی مضبوطی کا باعث ہیں۔ اس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگشتری بھی موجود ہے جن کی مدد سے وہ جنات پر حکومت کیا کرتے تھے۔ یہ تمام چیزیں یہودیوں کے تبرکات میں شامل ہیں اور تابوت سکینہ مختلف ادوار میں یہودیوں کے پاس آتا اور جاتا رہا۔ اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی بار یہودیوں سے کہا کہ وہ اس کی حفاظت کریں اور اپنے عقائد درست رکھیں تو ان کو ہر میدان میں فتح ملے گی۔ اس کے باوجود یہودیوں نے کبھی بھی سرکشی اور نافرمانی کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا اور ہر بار اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کا مذاق اڑاتے رہے۔ اس کی وجہ سے آخر کار یہودیوں سے تابوت سکینہ کو آخری بار بخت نصر نے بابل پر حملے کے دوران چھینا اور اس کے بعد کسی کو علم نہیں کہ تابوت سکینہ کہاں گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا میں مبعوث کر دیا، اور جو ان کے احکامات اور شریعت کی پیروی نہیں کرے گا اور اسلام کو قبول نہیں کرے گا اس کے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں ناکامی ہی ناکامی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک لوگوں میں شامل فرمائے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے کی طرف چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔